ताला को देखकर और तलबा की कसीर तादाद देखकर मुझे खुशी हुई। एक ज़िम्नन बता दूं, रात भी एक जलसे के प्रोग्राम में था। आप लोग तलबा कहते हैं उलमा के वज़न पर, तो तलबा बरवज़न उलमा ये तलीब की जमा है और तलबा ये तालिब की जमा है। इसी तलबा और तलबा नहीं कहा करें, ये तलबतुन जमा का सीगा है, जैसे आमिल की जमा आमला है। आप लोग अमला पढ़ते हैं, मीम को साकिन कर देते हैं। मास सफ़रतिल किरामिम बरारा, बरारा भी इसी के वज़न पर बार की जमा है। तो जब आप मदरसे में पढ़ते हैं तो एक मौलवियों में बड़ी आफत है कि जो पढ़ते हैं उसको बरतते नहीं हैं, बस किताब बंद की और उसको उसी जो कुछ सीखा बंद किया और फिर आगे लोगों की से सीखते हो बोल चाल। तो आप जो पढ़ें तवज्जो से पढ़ें, फिर उसको तवज्जो से बरतें, ताकि आप किसी स्टेज पर बात करें तो आपकी गुफ्तगू ही से मालूम हो जाए कि कोई आलिम बोल रहा है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के पुरजोश नौजवान मुझे अच्छे लगते हैं। अमीरुल मुजाहिदीन हज़रत अल्लामा हाफिज़ ख़ादिम हुसैन रिज़वी रहमहुल्लाह ताला ने पाकिस्तान के जवानों को चार्ज किया और मैंने वज़ीराबाद में कहा था कि ऑटो चार्ज कर दिया है, अब रीचार्ज करने की ज़रूरत भी नहीं है। नारा नहीं, ज़्यादा आपको कि लब्बे के लीडर है तो फिर लगाना, मेरी बातें सुनना, मुझे पता है आपका। तो एक तो मेरी आपसे गुजारिश है कि ये उम्र, ये वक्त बहुत कीमती है। आज हम पीछे मुड़कर देखते हैं तो ख्वाहिश पैदा होती है कि काश उस ज़माने में हमने बहुत ज़्यादा मेहनत की होती। इसलिए कि वो जो मुहावरा है ना कि गया वक्त फिर हाथ आता नहीं है, जो सांस आप ले चुके वो पलट कर नहीं आती। इसलिए आपका जिहाद, आपकी जुहद, आपकी साई का मरकज़ तालीम को होना चाहिए। दूसरा, आपको मेरा मशवरा ये है कि आज अहले सुन्नत व जमात में रिफ्स का फितना ये नफूज़ कर गया है और जो प्रोफेशनल ख़तीब हैं, अल्लामा इकबाल ने कहा था कि फ़ैसला तेरे हाथों में है, दिल या शिकम। तो जो पेट की बात सुनते हैं तो वो दीन से वफ़ा नहीं कर सकते। उनका काम क्या है कि भाई यहाँ सुन्नियत का माहौल हुआ तो वो माल फेंक दिया, जहाँ राफिज़ियत का माहौल हुआ तो वो माल फेंक दिया, लिफाफा जेब में डाला और चल दिए और लोगों का बेड़ा गर्क कर दिया। तो जो आज एक दस्तरखान पर कल दूसरे दस्तरखान पर बैठा है तो लोग तमीज़ कैसे करेंगे, लोग फ़र्क कैसे जानेंगे। तो हम लोग जो हैं, हम इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम अहमद रज़ा ख़ां क़ादरी मुहद्दिस बरेली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो
کے نام اور نسبت سے پہچانے جاتے ہیں، لہذا آپ ان کے مسلک کو جاننے کے لیے فتاوی رضویہ کا مطالعہ کریں، بہار شریعت کا مطالعہ کریں، جو عربی علوم آپ پڑھتے ہیں وہ تو پڑھیں، لیکن آج کل ہمارے نوجوان علماء میں ایک خرابی یہ آ گئی ہے کہ یہ جو آڈیو ویڈیو کیسٹ آ گئے ہیں تو انہوں نے برباد کر دیا آپ کو، انہوں نے آپ کو نقال بنا دی ہے، نقل اتارنے والا۔ چنانچہ میں دیکھتا ہوں کہ جو کہیں سے پڑھا ہے اور پھر وہ تقریر کرتا ہے تو جہاں حضرت نے مونچھوں کو آچھ لگایا تھا تو اس وقت مونچھوں کو لگائے گا، جہاں اس نے اینک کو ایسے کیا تھا تو اینک کو ہلائے گا۔ تو اللہ نے تمہیں انفرادی اپنی مخلوق پیدا کیا ہے، تمہیں تمہارے عنوان سے پہچانا جائے، تمہارے انداز سے پہچانا جائے، تمہارے طرز دلیل و استدلال سے پہچانا جائے، تو جب تک آپ نقالی کریں گے تو آپ اوریجنل، اصیل اور اصل نہیں بنیں گے اور نہ کہلائیں گے۔ اب آپ مجھے دیکھیں، نہ میری آواز ہے نہ کچھ بھی ہے، لیکن جو اللہ نے مجھے انداز دیا ہے میں اس کے مطابق بات کرتا ہوں اور لوگ سنتے ہیں۔ آپ سوچ نہیں سکتے کہ لوگ کتنے سنتے ہیں، توجہ دیتے ہیں۔ اسی طرح سے آج کل یہ آرٹ ہو گیا، نعت خوان ہے تو ایکو لگا ہوا ہے، وہ آوازیں گونج رہی ہیں، مقرر بھی چاہتا ہے کہ ایکو تو میوزک ہے اور اس میں کوئی لفظ سمجھ میں نہیں آتا، تو تم کیسے طالبان دین ہو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہارا رول ماڈل تاجدار کائنات ہونے چاہیے جن کے نعرے لگاتے ہو، یہ آرٹسٹ ہونے چاہیے۔ تو اللہ کے رسول کا فرمایا کہ کانا کلام و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلاماً فصلاً یفہمہ کل من سمعہ، کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اپنی زبان سے الفاظ کے موتی بکھیرتے تو ایک ایک لفظ جدا جدا سمجھ میں آتا، جیسے موتی لڑی میں پروئے گئے ہوں۔ یفہمہ کل من سمعہ، جو سنتا بات اس کی سمجھ میں آتی۔ تو جن کے منہ سے جھاگ چھوٹ رہی ہوتی ہے اور چرکوت کرنے، کیا آپ کی سمجھ میں آتا ہے؟ تو مقصد دھاک بٹھانا نہیں ہونا چاہیے، مقصد ابلاغ دین۔ ہم نمائندے ہیں اللہ کے پیارے رسول کے، تو ہمیں اللہ کے پیارے رسول کے انداز کو جان کر، پرکھ کر، سیکھ کر اور اس کی اتباع کرنی چاہیے۔ اس میں جو برکت اور فیضان ہوگا وہ کسی اور میں نہیں ہو سکتا۔ دوسرا یہ کہ میں نے